नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज हम आपको सुनाने वाले हैं उन उलमाए सू के बारे में जो चंद टक्कों की खातिर हक बात को छुपाते हैं, हक बात नहीं बताते, ताकि उनकी चुदराट और उनकी इमामत, उनकी मोहतमीमियत और उनकी जो पीरी मुरीदी वो बची रहे। तो उनके बारे में जिनको अल्लाह ने इल्म दिया है उनके लिए ज़रूरी है कि ला तखफ लौमत लाइम पर अमल करते हुए हक बात बयान करें। अगर छुपा के गए किसी वजह से तो फिर उनका आखिरत में बहुत ही भयानक अंजाम है। हम आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते, आइए सुनवाते हैं इस बारे में हज़रत मौलाना अता बंदियाली साहब क्या फरमा रहे हैं। आइए सुनते हैं। एक बहुत बड़े मुबल्लिग हैं, आलमी मुबल्लिग। तुम हक बात को छुपाते रहे सिर्फ नजरानों के लिए, इज्जत के लिए, मुरीदों के लिए, मुक्तदियों के लिए, चंदों के लिए पर्दे डालते रहे थे। मैं हैरान हो गया। उस आलमी मुबल्लिग ने महफिल जिक्र आपकी मुनकिद करूं, हर हफ्ते आया करो, जिक्र करेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह इल्लल्लाह। सुनते रहते हो लोगों से, भाई बंदियालवी देने ने नहीं जाना, तेना देने ने नहीं जाना, ते मुनकिरन ते फुलां फुलां। ये कोई नई बात है? पहला पत्थर सके चचा ने उठाया, पड़ोसी भी है। मेरे नबी की विलादत की खुशी भी मनाई, पता नहीं इशारा समझोगे, झंडियां ला के नहीं मनाई, लौंडी आजाद करके। विलादत की खुशी मनाता है। आज जब उस नबी का पैगाम आया ना, बर्दाश्त तो नहीं, पत्थर मार, बद्दुआ दी, तब्बन लका साइर अल यौम अलिहाजा जमातना अलिहाजा दाऊतना। तेरा सारा दिन बर्बाद हो जाए। मैं वो तर्जुमा नहीं कर रहा हूं जो तब्बन का तर्जुमा है। मेरी जबान इजाजत नहीं दे रही है कि मैं अपने नबी के बारे में उसको नकल भी करूं। इतने सख्त लफ्ज उसने कहे, तब्बन लका साइर अल यौम, तेरा सारा दिन बर्बाद हो जाए, इसलिए बुलाया था। मेरे नबी ने तो 40 साल प्यार देखा था, मोहब्बत। लोग बाप दादे से ज्यादा एहतराम करते थे, बच्चों से ज्यादा प्यार करते थे। आज मेरे नबी ने क्या पैगाम दे दिया? मेरे नबी परेशान, मौला मेरे नाल की बन गया। एक आवाज आई, अंत कज़्ज़ाब, मजनून। किसको कहा जा रहा? बोलते क्यों नहीं हो यार? ये जो सुनते रहते हो लोगों से, भाई बंदियालवी देने ने नहीं जाना, तेना देने ने नहीं जाना, ते मुनकिरन ते फुलां फुलां। ये कोई नई बात है? जो नबवी पैगाम सुनाएगा उसके साथ ये सब कुछ हो। या ते मामी सफेद रंग की चादर खरीदा ना, ते घुंड लेमा घुंड, और जहां बैठ जाऊं ऊपर देखूं नहीं। और हफ्तावार आपको जिक्र महफिल जिक्र आपकी मुनकिद करूं, हर हफ्ते आया करो, जिक्र करेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह इल्लल्लाह। तो लोग हमारे हाथ भी चूमेंगे, हमारे घुटने भी छुएंगे, हमें भी हजरत हजरत कहेंगे। लेकिन तेरे और मेरे दरमियान फर्क ये है, तू ला इलाहा इल्लल्लाह की ज़रबे लगवाता है, मैं इलाह का माना बताता हूं। तेरे और मेरे दरमियान फर्क ये, तू मुदाहिन है, मुदाहिन। तुमने पर्दे डाले, तुम अल्लाह की तौहीद बयान नहीं करते, मसला इलाह बयान नहीं करते। एक बहुत बड़े मुबल्लिग हैं, आलमी मुबल्लिग। सूरत लुकमान की तफसीर बयान करें, मेरे कान भी खड़े हुए। फेसबुक पे उनका वो बयान लगा, सूरत लुकमान, हजरत लुकमान की नसीहतें बेटे को। मैंने भी कहा भाई वो जो पहली नसीहत है ज़हन में, जिन जिनके ज़हन में वो जरा हाथ खड़ा करो ना। वो पहली नसीहत हजरत लुकमान की अपने बेटे को, या बुनैया
لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم. میں نے کہا مولانا تشریح کریں گے بے شرک کیا ہوتا ہے، پھر شرک کی قباحت بیان کریں گے، پھر بتائیں گے لوگوں کو کہ شرک کیا ہوتا ہے. تم نے بھی مرنا ہے اور ہم نے بھی مرنا ہے. کل اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. اللہ پوچھے گا تم سے کہ تمہیں قرآن کا علم دیا تھا، تم حق بات کو چھپاتے رہے، صرف نذرانوں کے لیے، عزت کے لیے، مریدوں کے لیے، مقتدیوں کے لیے، چندوں کے لیے پردے ڈالتے رہے تھے. میں حیران ہو گیا. اس عالمی مبلغ نے حضرت لقمان کی پہلی نصیحت پوری ہڑپ کر دی. اور کہاں سے نصیحت شروع کی؟ یا بنیا اقیم الصلاۃ، اے میرے بیٹے نماز کو کیا رکھ. یہاں سے شروع کی. تم سے رب نہیں پوچھے گا کہ تم نے میری کتاب کو کیوں چھپایا. عزتیں پگڑیوں سے نہیں ملتی. عزتیں چادر اوڑھنے کا نام پیری فقیری نہیں ہے. ان کا نام عزت نہیں ہے. دوسرا پارا پڑھو، پڑھو دوسرا پارا. اللہ نے حق چھپانے والوں کو کیا کہا ہے؟ جن لوگوں نے حق چھپایا ان کے بارے میں اللہ کیا کہتے ہیں؟ آدھا ترجمہ میں کروں گا، آدھا آپ کریں. ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب، جو لوگ چھپاتے ہیں اس چیز کو جو اللہ نے اتاری ہے من الکتاب. کسے؟ اس کو وہ چھپاتے ہیں. وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، اور اس کے بدلے کیا لیتے ہیں؟ بولتے کیوں نہیں ہو؟ یہ تمہیں جو صوفی نظر آتے ہیں نا، صوفی، تم کہتے ہو بڑے صوفی ہیں اور بڑے گھنڈ کیتے ہوئے نے. مزاربت کے نام پہ جو فراڈ ہوا تھا نا اسلام آباد کے علاقے میں، وہ ایک آدمی آیا تھا اور اس نے مولویوں کو آگے کیا اور اس نے کہا بھائی 1 لاکھ دو، مہینے کا 10,000 لو. اس مزاربت کیس میں انہاں صوفیاں دے 5 کروڑ پھنسے. یہ سارے ننگے ہوئے. پتا چلا کہ کس صوفی کے کتنے کروڑ تھے اور کس مفتی کے کتنے کروڑ تھے. اس کے بدلے میں تھوڑے سے پیسے لے لیتے ہو، اللہ کی کتاب پر پردہ ڈالتی ہیں. اولئک، ایک لفظ کا ترجمہ میں نہیں کروں گا، وہ آپ کریں گے. یہی لوگ ہیں ما یاکلون، یہ نہیں کھاتے، فی بطونہم، اپنے پیٹوں میں، الا النار. یہ قرآن ہے. اور بابو و شہریو، اے اللہ تو ہن آخ رہا، بولتے کہ تو نہ آخ رہا اللہ، تم نے چھپانا ہے. اللہ کے احکام ایتے تم نے چھپانی ہے. یہ کس کو کہا جا رہا ہے؟ جن کے پاس قرآن کا علم ہے، کتاب کا علم ہے. یہاں بنتے ہو بڑے صوفی اور پیری مریدی اور خانقاہوں کے چکر، اور لوگوں کو لگایا ہو پیچھے چومنے چاٹنے کے لیے. سنو تمہاری سزا قرآن کیا بیان کرتا ہے. قرآن کہتا ہے وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اللہ قیامت والے دہاڑے انہاں نال گل بھی نہیں کرنی. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ، انہیں پاک بھی نہیں کرنا. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ،